अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरीज़ जानिसार्स में हम देख रहे हैं कि किस तरह से कशमाला ने नौशेरवा को मौत के मुंह में फेंक दिया है और वो किस तरह से अपनी ज़िंदगी से लड़ रहा है हॉस्पिटल में। डॉक्टर्स भी अब तो काफ़ी मायूस हो चुके हैं और अम्मा साईं और बाबा साईं को बताते हैं कि जहर जो है वह नौशेरवा के जिस्म में पूरी तरह से फैल चुका है और अब उनको कोई भी उम्मीद ना नज़र नहीं आ रही। बाबा साईं और अम्मा साईं जो हैं वो ये सुन के बहुत परेशान हो जाते हैं। दुआ भी वहाँ पे आ जाती है, लेकिन जाफ़र उसको कहता है बीबी साईं आप प्लीज़ यहाँ से चली जाएं। लेकिन वो कहती है कि मैं गज़नवी को एक नज़र देखे बिना बिल्कुल यहाँ से नहीं जाऊँगी। तो अम्मा साईं और बाबा साईं जो हैं वो दुआ की तरफ देखते हैं और बहुत गुस्से से उसको कहते हैं कि तुम यहाँ से चली जाओ, तुम्हारी वजह से ही आज गज़नवी की ये हालत है। तुम जैसे कम हैसियत वाले लोग जो हैं वो आखिरकार अपनी असलियत दिखा ही देते हैं। तुमने पैसों के लिए मेरे बेटे का ये हाल कर दिया है। मेरी नज़रों के सामने से तुम यहाँ से चली जाओ। तो दुआ जो है वो रोती हुई वहाँ से चली जाती है अपनी माँ के घर, जहाँ पर एक और वबाल उसके लिए इंतज़ार कर रहा होता है फ़िज़ा के सूरत में। फ़िज़ा जो है वो उसको देखते साथ ही कहती है कि तुम ही हो जिसने मेरा घर बर्बाद कर दिया है। जब मैं तुम्हें देखती हूँ तो मुझे सरफराज याद आ जाता है, जिसने मुझे तलाक देने में 1 मिनट का वक्त भी नहीं लगाया और उसने ये भी नहीं सोचा कि मैं उसके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ और तुम्हारी वजह से ही वो हम सबको छोड़ चुका है और उसने हमें तलाक दी है और अब वो तुम्हारे लिए तुम्हारे घर के चक्कर लगा रहा है ताकि वो तुमसे शादी कर सके। मेरे लिए इससे ज़्यादा ज़िल्लत की बात क्या होगी। तो फिर उनकी माँ कहती है कि तुम दोनों आपस में क्यों लड़ रही हो, पहले ही दुआ की ज़िंदगी में कम मुश्किलात हैं। एक बेटी जो है मेरी वो तलाक लेके बैठ गई है और दूसरी बेटी जो है उसका भी घर उजड़ने की दहलीज पर है। तो दुआ कहती है माँ इसको बोलने दीजिए, मैं भी तो आज देखूं कि इसके दिल में कितना जहर है मेरे लिए। आज इसको उगलने दीजिए ये जहर, ये मेरे से इतनी नफ़रत करती है। जब सच्चाई इसके सामने आएगी तो इसको पछतावा होगा अपनी हर एक बात पर। दूसरी जानिब जब कशमाला को ये पता चलता है कि साईं जी की हालत तो बहुत ख़राब है और वो तो मौत के मुंह में पहुंच चुका है, तो वो ये सोचती है कि अगर नौशेरवा मर गया तो सारी जायदाद और दौलत जो है वो तो दुआ के नाम हो जाएगी और घर तो पहले ही उसके नाम है, तो मेरे हिस्से में तो कुछ भी नहीं आएगा। तो उसका शैतानी दिमाग जो है वो कुछ और सोचने पे मजबूर हो जाता है। वो जल्दी से एक पेपर्स लेके आती है जो कि शायद दुआ के तलाक के पेपर्स हैं और वो जाती है तो देखती है कि नौशेरवा बेहोश पड़ा है। तो वो बोलती है कि अब आप साइन तो कर सकते नहीं, तो चले मैं आपके अंगूठा ही लगवा लेती हूँ। तो वो फ़ौरन अंगूठा वाला पैड लेके और उससे नौशेरवा का अंगूठा लगा के उन पेपर्स पे साइन करवा लेती है और नौशेरवा को पता भी नहीं चलता। लेकिन नौशेरवा हल्का हल्का होश में आ रहा होता है, लेकिन उसको ठीक तरह से पता नहीं चलता कि उसके साथ क्या हो रहा है। वो उन पेपर्स पे अंगूठा तो लगवा लेती है, बस अब उसको ये इंतज़ार है कि किसी तरीके से मैं दुआ के अभी इस पे साइन या अंगूठा लगवा लूँ, तो बस फिर दुआ को तलाक हो जाएगी और दुआ हमेशा हमेशा के लिए गजनवी की ज़िंदगी से दूर चली जाएगी। दूसरी तरफ डॉक्टर्स के पास जब जाफ़र आता है और जाफ़र डॉक्टर्स से नौशेरवा की तबीयत पूछता है, तो डॉक्टर्स कहते हैं कि हम हैरान हैं कि अभी थोड़ी देर पहले तो इनकी ज़िंदगी बहुत ख़तरे में थी, लेकिन अब अल्लाह का कुछ ऐसा करना हुआ है कि ये आहिस्ता आहिस्ता सेहतयाब हो रहे हैं और जहर की मिकदार भी बॉडी में कम हो रही है। तो जाफ़र तो ये सुनकर बहुत खुश हो जाता है, लेकिन वो साईं के हाथ के ऊपर अंगूठे पर जब काली स्याही का निशान देखता है तो हैरान रह जाता है और डॉक्टर से पूछता है कि क्या आप लोगों ने ये स्याही का निशान लगाया है। तो डॉक्टर्स जो हैं वो इससे लाइल्मी का इजहार करते हैं, वो कहते हैं कि ये हमारा काम नहीं है। तो जाफ़र को शक होने लगता है कि आखिर ये किसका काम हो सकता है। दूसरी तरफ सरफराज जो है वो ये सोचता है कि आखिर मुझे इस सारे खेल में क्या मिल रहा है। घर भी मेरा उजड़ गया, मैंने अपनी बीवी को तलाक भी दे दी, बच्चा भी मेरा जो है वो इस दुनिया में आने से पहले ही मेरे से बिछड़ गया और अब जो दुआ है वो भी मुझे मिलने से रही, क्योंकि वो तो मेरी तरफ आंख भर की भी नहीं देखती और मैं तो हर तरफ से ही मुझे
نقصان ہی نقصان ہے۔ تو وہ کشمالہ کو فون کرتا ہے اور کشمالہ سوچتا ہے کہ میں کسی طریقے سے کشمالہ سے ہی فائدہ اٹھا لوں، اور اس کو کہتا ہے کہ مجھے جو ہے وہ زیادہ ساری رقم چاہیے کیونکہ میں نے ہر معاملے میں تمہارا ساتھ دیا ہے۔ تو آگے سے کشمالہ اس کو کہتی ہے کہ میں تمہیں پہلے ہی رقم دے چکی ہوں، اب تم ایسا کرو کہ تم دعا سے شادی کر لو، تو جو نوشیروہ نے اس کے نام کیا ہے وہ آٹومیٹکلی تمہارے نام ہو جائے گا۔ لیکن سرفراز کہتا ہے نہیں، میں ایسا نہیں کروں گا، کیونکہ دعا تو مجھ سے شادی کرنا ہی نہیں چاہتی، اور اگر وہ مجھ سے شادی کر بھی لے تو وہ میرے ساتھ خوش تو نہیں رہے گی، اس لیے تم مجھ سے ملو، میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں، اور میرے لیے تم رقم بھی لے کر آؤ گی، نہیں تو میں نوشیروہ کو جا کے سب کچھ سچ سچ بتا دوں گا کہ اس سارے کھیل کے پیچھے تمہارا ہاتھ ہے۔ تو کشمالہ یہ سن کے فوراً ڈر جاتی ہے اور سرفراز کو کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں تم سے ملنے آؤں گی اور تمہارے لیے رقم بھی لے کے آؤں گی۔ ناظرین، یہ ساری باتیں جب وہ کر رہی ہوتی ہے تو اماں سائیں جو ہے وہ یہ ساری باتیں سن لیتی ہیں اور ان کو کشمالہ پہ شک ہونے لگتا ہے، اور وہ جعفر کو بلاتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ تم کشمالہ پہ نظر رکھو اور اس کی ایک ایک بات کی ہمیں رپورٹ دو، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ دعا جو ہے وہ ایسا کام کر سکتی ہے جس سے کوئی نوشیروہ کی زندگی کو خطرہ ہو۔ اور کشمالہ نے تو پہلے بھی نوشیروہ اور دعا کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی، تو وہ جعفر کی ڈیوٹی لگا دیتی ہیں کشمالہ کے اوپر۔ تو جب کشمالہ سرفراز سے ملنے جاتی ہے تو جعفر کو پتہ چل جاتا ہے، اور جعفر یہ دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے کہ وہ پیسوں سا ایک بھرا بیگ جو ہے وہ سرفراز کو دے رہی ہوتی ہیں اور اس کو کہتی ہیں کہ تم اپنا منہ بند رکھنا، نہیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا اور تم ساری زندگی جیل کی سلاخوں کے پیچھے سڑو گے۔ تو جعفر جو ہے اس کو اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ اس سارے کھیل کے پیچھے کشمالہ کا ہاتھ ہے، اور جب اس کو وہ یاد آتا ہے کہ سائیں کے انگوٹھے پر بھی سیاہی کا نشان ہے تو اس کو اس بات کی فکر ہو جاتی ہے کہ کہیں پہ انہوں نے کسی پیپرز پہ سائیں کا انگوٹھا نہ لگوا لیا ہو۔ تو وہ فوراً آ کے اماں سائیں کو ساری بات بتاتے ہیں، تو اماں سائیں بھی وکیل کو فون کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ کسی بھی ایسے پیپرز کو فوراً کینسل کر دیا جائے جس پر بھی میرے بیٹے کے ایک دستخط یا میرے بیٹے کا انگوٹھے کا نشان ہو۔ تو ناظرین، اب جعفر جو ہے وہ نوشیروہ سے ملنے آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ نوشیروہ جو ہے وہ ہوش میں آ گیا ہے اور وہ بہت خوش ہوتا ہے، اور پھر وہ نوشیروہ کو ساری بات بتاتا ہے کہ کس طرح سے دعا کو انہوں نے گھر سے نکال دیا ہے اور کس طرح سے کشمالہ جو ہے سرفراز کو ایک پیسوں سے بھرا ہوا بیگ دے کے آئی ہے، اور سرفراز کس طرح سے کشمالہ بی بی کو بلیک میل کر رہا ہے، اور وہ یہ بار بار کہہ رہا تھا کہ وہ راز جو ہے وہ جا کے نوشیروہ کو یعنی کہ آپ کو بتا دیں گے۔ اب سائیں پتہ نہیں ایسا کون سا راز ہے جو کہ کشمالہ اور سرفراز کے بیچ میں چل رہا ہے، اور کشمالہ اور سرفراز کا ایسا کون سا تعلق ہے۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ سارے کھیل میں دعا بی بی جو ہیں وہ بے قصور ہیں اور سارا کھیل ہی کشمالہ بی بی کا رچایا ہوا ہے۔ تو غزنوی یہ سارے باتیں سن کے حیران رہ جاتا ہے اور جعفر کو کہتا ہے، جعفر کیا تمہیں سچ مچ یقین ہے کہ یہ بات سچ ہے؟ تو جعفر کہتا ہے، میں نے خود اپنے کانوں سے یہ باتیں سنی ہیں کشمالہ بی بی کی اور سرفراز کی۔ تو اتنی دیر میں ایک پولیس آفیسر بھی غزنوی سائیں سے ملنے کے لیے آتا ہے اور کہتا ہے کہ ہمیں آپ کے بڑے بھائی کی موت کے متعلق کچھ شواہد ملے ہیں اور ہمیں پتہ چلا ہے کہ ان کو گھر میں سے ہی کسی نے زہر دیا تھا اور اس کے بعد ان کو گولیاں ماری گئی تھیں۔ تو غزنوی تو یہ سن کے حیران رہ جاتا ہے اور انسپیکٹر کہتا ہے کہ ہم بہت جلد قاتل تک پہنچنے والے ہیں۔ دوسری طرف کشمالہ جو ہے وہ پولیس لے کر دعا کے گھر پہنچ جاتی ہے اور پولیس والوں کو کہتی ہے کہ اریسٹ کر لیجئے اس عورت کو جس نے میرے سائیں کو، میرے سر کے سائیں کو زہر دینے کی کوشش کی ہے، جس نے غزنوی کو مارنے کی کوشش کی ہے۔ تو دعا کہتی ہے کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا اور آپ کیوں مجھے پکڑنے آئے ہیں؟ تو پولیس جو ہے وہ دعا کو پکڑ لیتی ہے۔ تو کشمالہ پولیس کو کہتی ہے کہ آپ اس کے اوپر تشدد کریں کہ یہ اپنے جرم کا اقرار کر لے۔ اب دعا جو ہے وہ دہائیاں دیتی رہ جاتی ہے، چیختی چلاتی ہے کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اب ناظرین، ساری گیم جو ہے وہ بس ختم ہونے ہی والی ہے سرفراز اور کشمالہ کی، کیونکہ سرفراز بار بار کشمالہ کو بلیک میل کرے گا اور کشمالہ صاحبہ جو ہیں وہ اب تنگ آ جائیں گی اس کو پیسے دیتے ہوئے۔ تو اب جو ہے غزنوی وہ جعفر کو حکم دے گا کہ تم سرفراز کو اٹھا کے لے آؤ۔ تو وہ جعفر جو ہے وہ اپنے ساتھ گارڈز لے کے جائے گا اور سرفراز کو اٹھا لے جائے گا اور اس کو خوب اس کی چھترول کرے گا۔ تو وہ پھر خود ہی اس بات پہ
मान जाएगा कि हाँ मैंने जानबूझकर दुआ को फंसाने की कोशिश की है और इस सब बातों के लिए मुझे रकम दी थी आपकी कशमाला बेगम ने, और इस सारे खेल के पीछे कशमाला का ही हाथ है। जब सबको ये पता चल जाता है तो सारे हैरान परेशान रह जाते हैं, क्योंकि अम्मा साईं और बाबा साईं तो सोच भी नहीं सकते थे कि कशमाला इस हद तक भी गिर सकती है कि दुआ से बदला लेने के चक्कर में वो अपने शौहर को ही मौत के मुंह में पहुंचा दे। और बाबा साईं को तो बहुत गुस्सा आ जाता है, वो अपने आपे से बाहर हो जाते हैं, क्योंकि पहले ही वो एक जवान बेटे की मौत का दुख बर्दाश्त कर चुके हैं। अब वो दोबारा अपने दूसरे बेटे को खोना नहीं चाहते। और अब जब उनको ये भी हकीकत पता चलेगी कि कशमाला का ही हाथ उनके बड़े बेटे की मौत में भी था, तो फिर नाजरीन आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या सलूक करेंगे वो कशमाला के साथ। अब नाजरीन कशमाला को उसके अंजाम से कोई भी नहीं बचा सकता। सरफराज के साथ तो जो होगा सो होगा और उसकी किस्मत में जेल की सुलह ही है, लेकिन कशमाला जो है वो ये सब सदमे बर्दाश्त नहीं कर सकेगी कि एक तो सबके सामने उसकी हकीकत खुल गई, इतनी ज़िल्लत वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, और ऊपर से गजनवी जो है वो उसको तलाक का परवाना भी उसके हाथ में थमा देगा। और फिर कशमाला ये सारी बातें सुनकर पागलों जैसी हरकतें करना शुरू हो जाएगी, और फिर वो पागल ही हो जाएगी और उसको फिर पागल खाने में दाखिल करवा दिया जाएगा। और इसके बाद दुआ और नौशेरवा जो हैं वो फिर से एक हो जाएंगे, और फ़िज़ा भी अपनी बहन से बहुत शर्मिंदा होगी और आके उससे माफ़ी मांगेगी कि मैंने तुम्हारे बारे में कितना गलत सोचा। तो दुआ उसको बड़ेपन का मुज़ाहरा करके उसको माफ़ कर देगी। तो नाज़रीन, कैसी लगी आपको आज की अपडेट्स? उम्मीद है इस ड्रामे का एंड ऐसा ही होगा जैसे कि हमने गेस किया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।